मेरा दिल है तेरे लिए किस्त नंबर 28। अवैस वो नादान है तो क्या हम भी जज्बाती होकर बेवकूफ़ाना हरकतें शुरू कर दें। तुम्हें उससे मोहब्बत का दावा है तो उसकी फीलिंग्स को समझने की कोशिश भी करो। वो जिस तरह के हालात का शिकार रही है तो ऐसे में उसे इसी तरह रिएक्ट करना चाहिए। उसने हमेशा लोगों की धोखा रही झूठ और मुनाफिकत देखी है, इसलिए इसका रिश्तों पर से मोहब्बतों पर से एतबार उठ गया है। हमें उसका एतबार बहाल करना है। मुझसे बेहतर तो ये काम तुम कर सकते हो। तुम्हें चाहिए कि उससे मिलो, उसे यकीन दिलाओ कि तुम उसके साथ मुखलिस हो। उसका खोया हुआ एतमाद और एतबार उसे वापस दिलाओ। वो उसे समझाने की कोशिश करते हुए बोले तो वो अपनी नाराज़गी छुपाए बगैर बोला था, सॉरी पापा जानी, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैंने सारी ज़िंदगी कभी किसी के सामने वजाहतें नहीं दी हैं, ना अब दूंगा। अगर मैं दुरुस्त हूँ तो हूँ, मुझे किसी के सामने अपनी पोजीशन क्लियर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरा दिल, मेरा ज़मीर मुतमिन है। मैंने कुछ गलत नहीं किया तो मैं उसके पीछे क्यों जाऊँ। उसने मुझे घटिया तरीन अफराद की फहरिस्त में बड़े आराम से शामिल कर दिया, बग़ैर मुझसे वजाहत चाहे। अब चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, मैं उससे नहीं मिलूँगा। मुझे मोहब्बत से ज़्यादा अपनी इज़्ज़त और अना अज़ीज़ है, और आज के बाद अगर आप भी उससे ऐसे किसी सिलसिले में मिलें तो मैं आपसे नाराज़ हो जाऊँगा। वो एक शक्की लड़की है और उसकी इस बीमारी का इलाज दुनिया के किसी हकीम के पास नहीं है। उसने इंसल्ट की है मेरी और मैं उसे कभी भी माफ़ नहीं कर सकता। वो अपनी बात ख़त्म करके लाउंज से चला गया था और वो अपना सर दोनों हाथों से थामे बड़ी बेबसी से बैठे कुछ सोच रहे थे। उनके उजाला से मिलने जाने पर उसका मूड इतनी बुरी तरह ऑफ हुआ था कि वो दोबारा ऑफिस जाने का इरादा तर्क करके जूतों समेत ही बिस्तर पर लेट गया था। तुम कोई दुनिया की आखिरी अच्छी लड़की तो नहीं हो जो मैं तुम्हारे लिए जोग ले लूं। इस दुनिया में तुमसे कहीं बेहतर और अच्छी लड़कियां भी मौजूद हैं। वो बड़े गुस्से से सोच रहा था। मगर वो जाला शहरियार तो नहीं होंगी, कोई उसके अंदर से बोला था। कितनी बुरी तरह से तुमने मुझे लेट डाउन किया है। वो अपने अंदर से उभरती इस आवाज़ को नज़रअंदाज करके खुद से बोला था, मैंने तुम्हारे लिए क्या क्या सोचा था, और तुमने मुझसे मोहब्बत तो कर ली मगर मेरा एतबार नहीं किया। और ऐसी मोहब्बत जिसमें एक दूसरे पर भरोसा और यकीन ना हो, मेरे नज़दीक बेकार तरीन शय है। तुम्हारे खिलाफ अगर सारी दुनिया भी इकट्ठी होकर मेरे सामने आ खड़ी होती और तुम्हारे खिलाफ गवाही देती, मैं तब भी किसी बात का यकीन ना करता, क्योंकि मुझे तुम पर एतबार था। कितने आराम से तुमने वो बदतरीन अल्फाज अपनी ज़ुबान से इस्तेमाल किए थे, बग़ैर ये सोचे कि ये अल्फाज मुझे कितना दुख दे रहे होंगे। क्या जो ज़ुबान से बड़े बड़े दावे करे सिर्फ़ वही सच्चा होता है जो अपने मुंह से कहे कि मैं तुम्हारे लिए जान दे सकता हूँ, आसमान के चांद तारे ला सकता हूँ। तुम्हारे नज़दीक सिर्फ़ वही सच्चा है। तुमने कभी मेरी आंखों में अपने लिए चाहतों का आबाद जहान देखने की जहमत ही नहीं की। मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता था, तुम्हें खुश देखने के लिए, तुम्हारे आराम और सुकून की खातिर। मैं अपनी जान की परवाह किए बगैर कुछ भी कर सकता था, लेकिन तुमने मुझ पर भरोसा ना किया। तुम्हारे नज़दीक वो तुम्हारे आजमाए हुए बदतरीन रिश्तेदार मुझसे ज़्यादा मोतबर ठहरे और मैं मातूब करार पाया। और वो पापा जानी कहते हैं कि मैं तुम्हारे पास जाकर अपनी सफाइयाँ पेश करूँ। नेवर, ऐसा कभी नहीं होगा। तुम्हारे ख़िलाफ़ मारिया फ़ोन पर मुझसे उल्टी सीधी बकवास करती है कि मेरे भाई ने उसे उसके बुग़्ज़ बुरी आदतों की वजह से छोड़ दिया, तो मैं उसे झिड़क कर और आइंदा फ़ोन ना करने का कहकर रिसीवर पटक देता हूँ और तुम्हारे ऊपर अफसोस करता हूँ कि तुम इतने घटिया लोगों के बीच रहती हो। जिस रोज़ यहाँ से प्रपोज़ल गया था उसी रात मारिया ने फ़ोन किया था और मैंने उसे बुरी तरह डांट दिया था। मेरा दिल चाहा था
کہ اتنے برے لوگوں کے درمیان سے تمہیں جلد سے جلد نکال لاؤں۔ وہ جہنم تمہارے رہنے کی جگہ تو نہیں ہے۔ پھر دعا سامنے آتی ہے، دعا شہریار، جسے میں 1 ڈیढ़ سال سے جانتا ہوں۔ MBA کے اسٹوڈنٹ کو لیکچر دینے گیا تھا تو وہیں وہ کسی بلا کی طرح میرے پیچھے پڑ گئی۔ 1-2 مرتبہ چھوٹے ماموں کی فائزہ کے ساتھ اپنے کسی اسائنمنٹ کے سلسلے میں مدد لینے میرے آفس آئی تو میں نے فائزہ کی مروت میں خوش اخلاقی سے بات کر لی، مگر وہ محترمہ کسی طرح پیچھا چھوڑنے پر آمادہ ہی نہ ہوئی۔ اس کے بعد فائزہ کے بغیر ہی اپنی پڑھائی کا کوئی نہ کوئی بہانہ کر کے آفس آنے لگی تو میں نے اسے اگنور کرنا شروع کر دیا۔ ساری کرٹسی ایک طرف رکھ کر میں نے بد اخلاقی ظاہر کی تو اس نے میرا پیچھا چھوڑا۔ پھر اس روز پاپا جانی کی برتھ ڈے پر تمہیں چھوڑنے گیا تو ٹیرس پر کھڑی دعا کو دیکھ کر مجھے پتہ چلا کہ وہ تمہاری بہن ہے، اور میں کتنا حیران بھی ہوا تھا کہ کہاں تم مشرقی روایات کی آئینہ دار شرمائی ہوئی سی لڑکی اور کہاں وہ بے تحاشا بولڈ اور آؤٹ سپوکن دعا۔ اس سے اگلے ہی دن وہ میرے آفس چلی آئی اور تمہارے خلاف وہی خالد کا قصہ سنانے کے لیے بیٹھ گئی تو میں نے اس کی بہت انسلٹ کی اور اسے اپنے آفس سے بری طرح ڈانٹ کر نکال دیا۔ اس واقعے کے بعد وہ دوبارہ میرے پاس نہیں آئی۔ میں نے تم سے بھی ایسی کسی بات کا کوئی تذکرہ نہیں کیا۔ میں تمہیں ہرٹ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ پھر اس روز جب تم مجھ سے لڑ جھگڑ کر گئی تھی، دعا تمہارے آنے سے چند لمحے پہلے ہی آئی تھی اور اتفاق ہی تھا کہ میں وہاں لان میں بیٹھا ہوا تھا۔ اسے دیکھ کر میرا منہ بن گیا تھا، لیکن وہ میرے منہ بنانے کی پرواہ کیے بغیر میرے سامنے کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گئی تو میں نے بھی سوچا کہ آج اس کا دماغ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے درست کر دینا چاہیے تاکہ یہ میرا پیچھا چھوڑ دے۔ اس نے بات کرنی شروع کی ہی تھی کہ تم وہاں آ گئی اور تم نے اس ساری سچویشن کے بہت سے غلط معنی نکالے۔ میں نے تمہارے خلاف کسی بات کا کوئی یقین نہیں کیا تو جواب میں مجھے اپنے لیے بھی ایسی ہی عزت چاہیے تھی۔ تم نے میرے ساتھ بہت برا کیا ہے، اجالا بہت برا۔ میں تمہارے راستوں کے پتھر ہٹا رہا تھا، تمہاری راہوں کی خار سمیٹ رہا تھا۔ تم تک پہنچنے کے لیے میں نے درست راستے کا انتخاب کیا تھا۔ تم جس کی میں نے ہمیشہ عزت کی، اپنے گھر میں آنے والے ایک مہمان اور پاپا جانی کو عزیز ہونے کے ناطے۔ مگر اس روز جب تم میرے سینے پر سر رکھ کر روئی تھی، پتہ نہیں مجھے ایک دم کیا ہوا تھا۔ میں اس ایک لمحے میں مکمل طور پر بدل گیا تھا۔ اپنی اس کیفیت پر میں خود بھی حیران رہ گیا تھا۔ میرا دل چاہا تھا کہ میں ان تمام لوگوں کو سرے عام پھانسی دلواؤں جنہوں نے تمہیں دکھ دیے۔ میں نے اس وقت یہ سوچا تھا کہ میں تمہیں اتنی خوشیاں دوں گا کہ تم گزشتہ تمام غموں اور بدصورت یادوں کو بھول جاؤ گی۔ کوئی خالد تمہارا نصیب کیسے ہو سکتا تھا؟ تمہیں تو خدا نے میرے لیے بنایا تھا۔ میرا دل چاہتا تھا کہ تمہیں بتاؤں کہ تم کتنی خوبصورت ہو، سب سے منفرد۔ تمہارا محتاط اور شرمایا ہوا انداز تمہیں سب سے الگ کرتا ہے۔ تم لوگوں کے رویوں سے مایوس ہو کر اپنے بارے میں احساس کمتری کا شکار ہو گئی تھیں۔ میں تمہیں بتانا چاہتا تھا کہ تمہیں کسی نے ریجیکٹ نہیں کیا، بلکہ تمہیں میرے لیے مجھ سے ملنے کے لیے شاید ان تمام حالات سے گزرنا پڑا۔ شاید ہمیں کچھ دیر سے ملنا تھا، مگر افسوس میں تمہیں کچھ بھی نہیں بتا سکا۔ یہ بھی نہیں کہ تم اس روز پاپا جانی کی برتھ ڈے پر بہت حسین لگ رہی تھیں، اتنی کہ میرا دل چاہا تھا کہ بس تمہیں ہی دیکھتا رہوں۔